मैं एक बात बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ईद के बाद हम एक भरपूर तरीके से तहरीक लॉन्च कर रहे हैं और जो पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हमारे साथ हम एलाइज बन गई हैं, जिसमें महमूद चकजई साहब, अख्तर मेंगल साहब, जमात इस्लामी, MWM और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी तहरीक, तो ये इंशाअल्लाह हमारी नेक्स्ट मीटिंग जो है ना कोयटा में होगी 12 तारीख को अख्तर मेंगल साहब के घर पे। वहाँ से हम पूरे मुल्क में जलसों का शेड्यूल देंगे और वो जलसे जो है ना कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद, पिंडी और कराची, सिंध, अंदर सिंध में, बाकी पूरे पाकिस्तान में एक जलसों का एक शेड्यूल दे रहे हैं। और सबसे पहला जलसा जो है ना पशीन में होगा और दूसरा भी बलूचिस्तान में सोचा जा रहा है। तो ये इसकी जो बुनियादी मकसद है कि पाकिस्तान में कानून और आइन की बालादस्ती, जब तक इस मुल्क में कानून बालादस्त नहीं होगा, जब तक तमाम शहरियों के हुकूक बराबर नहीं होंगे, इस वक्त तक ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। ये आप देख रहे हैं कि जिस तरह हमारे जजेस जो इस वक्त उनके खिलाफ जो उन्होंने जुल्म किया, उनके ऊपर जो उन्होंने दबाव डाला, जो उनके खत आया है, इससे आप ये समझ सकते हैं कि ये लॉफुल कंट्री है, क्या ये मुल्क इस तरह होते हैं? ये तो उन्होंने बनाना रिपब्लिक बना दिया। और इंटरेस्टिंगली आज हमारे KPK की चीफ जस्टिस की जो स्टेटमेंट आई है उस पर भी हमें तशवीश है। हम समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है ना, जो मेरिट जस्टिस है, उनको भी जो है ना एंटरटेन करना चाहिए अगर कोयटा के होना चाहिए, क्योंकि हमारी KPK में एक इस वक्त बहुत सीरियस कंसर्न आ रहे हैं कि आप हमारी हुकूमत को अपनी मनपसंद ऑफिसर नहीं दे रहे हैं, आप हमारे फंड रिलीज़ नहीं करवा रहे हैं, आप जो है ना सेनेट में हमारे इलेक्शन को आपने मुलतवी किया ताकि हमें आप खैबर पख्तूनख्वा को क्या मैसेज दे रहे हैं? क्या इसका मतलब ये है कि एक सूबी ने अगर तहरीक इंसाफ को इतनी भारी मैंडेट से वोट दिया है, आप उसको सजा दे रहे हैं? तो खैबर पख्तूनख्वा की रवैया जो है ना किसी भी तौर काबिल कबूल नहीं है। हम समझते हैं कि ये मुल्क की इंटीग्रिटी और मुल्क की जो है ना ये फेडरेशन के ख़िलाफ़ साजिश है। इसलिए मेरा मुतालबा है पूरी कौम से, इंशाअल्लाह हम उम्मीद रखते हैं कि ये तहरीक में कौम हमारे साथ होगी। इमरान खान, आप एक बात आज जो इमरान खान ने उसका जो मैसेज था वो ये था कि जो हमारा नज़रिया है उस नज़रिए के लिए अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। यहाँ पे एक और चीज़ मैं ऐड कर दूँ ख़वातीन और हज़रात, आप मीडिया के तवसत से, कि खान साहब ने जितने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, एक्टिविस्ट हैं, विंग्स हैं, उनको सराहा और बिलखसूस सोशल मीडिया टीम, वो उन्होंने हरावल दस्ते का काम किया और उन्होंने बहुत इसको सराहा है। शिबली फराज साहब। शुक्रिया जी। देखें, बुनियादी तौर पे तो सब बातें हो गई हैं और मुझे बड़ा थोड़ा सा वक्त लग रहा है क्योंकि इतने अरसे के बाद जो है तो कैमरास का सामना किया है। बुनियादी तौर पे मकसद यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि एक इस वक्त पूरे पाकिस्तान ने एक भरपूर अंदाज में जिसको मैंडेट दिया और जो मैंडेट चुरा लिया गया, अब हमारा काम जो था वो अभी उस लिहाज से हमने उस अपने मैंडेट की हिफाजत के लिए हमने एक जद्दोजहद करनी है और वो जद्दोजहद हमने अदालतों में करनी है। हमने जितने भी इससे मुताल्लिका लोग हैं उनसे हमने ये करनी है कि ये हमारा जो मैंडेट है, जो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाले जो लोग आए हुए हैं, इनमें हमें फ़र्क करना होगा, क्योंकि वो कौम जिसको कि अपना मैंडेट दिए हुए लोगों को अपना हुकूमत ना हो और उसमें वो लोग आए जिनको कि अवाम ने मुस्तरद किया है और बुरी तरह मुस्तरद किया है, उन लोगों को मसनद इक़्तिदार पर बिठा देना, उससे जो है तो न जमहूरियत मजबूत होगी, न सियासी इस्तेहकाम आएगा और न मुआशी इस्तेहकाम आएगा और मुल्क मज़ीद कड़े में गिरता जाएगा। इसलिए ये हमारी ये अपील है कि हम इसको एक मुल्क के तनाजुर में देखें, इस इशू को मुल्क के इस्तेहकाम के, मुल्क में जो इस वक्त जो महंगाई की जो लहर आई हुई है वो सारी नतीजा है इन सारी बातों का, क्योंकि यहाँ पे न कोई इन्वेस्टमेंट कर रहा है और न यहाँ पे कोई अपने लोग भी बाहर जा रहे हैं। तो ये सूरत हाल को हमें संभालना होगा, वरना ये 22 करोड़ का मुल्क है और ये मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता कि ये किसी उसका शिकार हो जाए, अफरा तफरी का शिकार हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बिल्कुल शाह फरमान एक्स गवर्नर KP, मैं बिल्कुल शार्ट स्टेटमेंट दूंगा कि खान साहब ने कहा है कि जो मैंडेट जिनका ख्याल नहीं रखा गया, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत से महरूम हो गई, लेकिन इससे बड़ी बात यह है कि इससे रियासत को नुकसान है। अगर अवाम का मैंडेट न माना जाए और अवाम नाराज़ हो
تو اس سے ریاست کمزور ہو جاتی ہے. ریاست کو مضبوط کرنے کے لیے عوام نے ریاست کے ساتھ کھڑا ہو جانا ہے, اور عوام ریاست کے ساتھ تبھی کھڑے ہوں گے جب عوام کی مینڈیٹ کا خیال رکھا جائے اور جو لوگوں کے اوپینین ہے اس کے مطابق حکومت بنائی جائے. شکریہ. صاحب یہ بتائیے گا کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان سے جو ملاقات کے لیے وفد آیا ہے اس میں 90 یا 95% سیاسی قیادت ہے. پہلے ہم وکلا کو ہی دیکھ رہے تھے, زیادہ تر وکلا یہاں پہ آتے تھے, سارے معاملات آپ نے پہلے بھی تحفظات کا اظہار کیا تھا, جو وکلا قیادت آگے تھی. یہ بتائیے گا کہ شیر افضل مروت اور عمیر نیازی کو فوکل پرسنز کی ٹیم سے کیوں ہٹایا گیا, اور دوسرا یہ بتائے گا کہ جو بشرا بی بی ہے انہوں نے گزشتہ سماعت میں کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر سے کچھ لوگ ان کو امریکی ایجنٹ ہونے کا الزام دے رہے ہیں, اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں کہ ایک بات تو میں کروں گا, باقی عمر اب صاحب ایکسپلین کریں گے. بشرا بی بی کے بارے میں جو ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے, جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. پوری پارٹی جو ہے نا اس کی اس کردار کو اور اس کی جو کنٹریبیوشن ہے اور جس طرح وہ ڈٹ کے کڑی ہے اس کو خراج تحسین پیش کرتی ہے, اور اس کے خلاف جو کمپین چلائے جا رہے ہیں وہ لوگ چلا رہے ہیں جو عمران خان کے کاس کے خلاف ہے اور جو اس وقت ہمارے خلاف جو ہے نا ظلم اور جبر کر رہے ہیں. بہت شکریہ. آپ کا سوال کا جواب بشرا بی بی کے حوالے سے میں یہ کہوں گا. اچھا, بشرا بی بی کے حوالے سے آپ نے جو بات پوچھی, میں نے اپنی پریس ٹاک میں آغاز یہاں سے کیا تھا کہ ان لوگوں کو جو سمجھتے ہیں کہ بشرا بی بی عمران خان صاحب, وزیر اعظم عمران خان صاحب کی کمزوری ہیں, وہ ان کی خام خیالی ہے. بشرا بی بی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طاقت ہے اور وہ ان کی اسٹرینتھ ہے, لہٰذا یہ چیز آپ ذہن سے نکال دیں. اور وہ میں بات مکمل کر لوں, وہ ان کے ساتھ کھڑی رہی ہیں, کھڑی ہیں اور کھڑی رہیں گی. نمبر 1, ان کے خلاف جو زہر دینے کا سلسلہ ہے ان کی ابھی میڈیکل چیک اپ ہوگا, شوکت خادم کے ڈاکٹرز ہوں گے ساتھ, تب وہ کرائیں گی. نمبر 1. نمبر 2, پارٹی یہ خان صاحب ہمارے فاؤنڈر چیئرمین ہیں وزیر اعظم صاحب, اور وہ ان کی صوابدید ہے وہ کس پلیئر کو کس وقت آگے کریں یا پیچھے کریں, یا آپ مطلب فیلڈنگ کے لیے سائیڈ پہ کریں, کہاں پہ رکھ دیں, وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی صوابدید ہے. اچھا, خان صاحب کی یہ بھی صوابدید تھی کہ جن لوگوں نے 9 مئی کے بعد جو پریس کانفرنسز کی, پی ٹی آئی سے بھی لا تعلق ہوئے اور عمران خان کے ساتھ بھی اور سیاست سے بھی لا تعلق ہوئے. آج 2 ملاقاتیں جن میں شاہ فرمان صاحب اور سیف اللہ صاحب شامل, کیا آپ کا یہ جو سٹانس تھا یہ تبدیل ہو رہا ہے ان لوگوں کو واپس؟ میں یہ پارٹی یہ سیکرٹری جنرل صاحب موجود ہیں, میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں نے پارٹی چھوڑی یا سیاست چھوڑی. میں نے جو بات کی تھی وہ یہ تھی کہ میں چونکہ ایلیجیبل نہیں ہوں 2 سال کے لیے, تو میں اپنے حلقوں پر یوتھ کے لڑکے کھڑے کروں گا. وہ کھڑے ہو گئے اور اللہ کے فضل سے دونوں جیت بھی گئے. اگر آپ کہیں سے یہ چیز نکال دیں کہ میں نے یہ کہا ہے کہ میں پارٹی چھوڑ رہا ہوں یا سیاست چھوڑ رہا ہوں, تو پھر آپ یہ سوال کر سکتے ہیں. دیکھیں جی, جہاں تک سیف اللہ خان نیازی صاحب کا تعلق ہے, ملاقات آج خان صاحب کے ساتھ وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ضرور ہوئی ہے, اس سے آگے اور کوئی ایسی بات چیت نہیں ہوئی. اور یہاں پہ یہ بھی میں کہتا چلوں, یہاں پہ اون عباس بپی صاحب یہاں پہ موجود ہیں, انفورسڈ ڈسپیئرڈ پرسن رہے ہیں, ہمارے سینیٹر ہیں. یہ جس ٹارچر اور جس اذیت سے گزر کے آئے ہیں, اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے خود اون عباس بپی صاحب کو اہم ذمہ داری جنوبی پنجاب کی سنبھالی اور وہ اس کو بخوبی سر انجام دے رہے ہیں. اور جب اون عباس بپی صاحب کو زیر حراست رکھا گیا تھا تو اس وقت بھی پارٹی ان کے ساتھ کھڑی تھی. تھینک یو. یہ بتائیے اوکے جی, تھینک یو. گزشتہ روز سے جو ججز کو دھمکی آمیز خطوط کا, اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں اور ججز کے ساتھ ہم لوگ کھڑے ہیں, کھڑے رہے تھے, کھڑے ہیں, کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ.